बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो नंबर है, क्योंकि आज बहुत अहम दिन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो मामला है जिसमें इंतखाबात के लिए फ़ंड्स नहीं दिए गए थे और आज रिपोर्ट्स जमा होनी है। और मैंने आपको बताया था कि कल रात को जो एक अहम मुलाकात हुई है चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब के साथ, जो हमारे सिक्योरिटी के इदारे हैं उनके सरबराह की, और DGISI के हवाले से भी सामने आ रहा है कि DGISI भी और उनके साथ फिर जो MI के भी लोग थे वो भी मौजूद थे। बहरहाल सीनियर जो ऑफिशियल्स हैं, टॉप ऑफिशियल्स हैं हमारी सीक्रेट एजेंसीज के, उनकी मुलाकात हुई। जो नंबर गेम है वो 10 से 5 पे आ गया है। जो 9 से 6 मैंने आपको बताया था वो अब 10 से 5 पर आ गया है। और एतजाज हसन साहब ने एक बात की है, और ये बात है कि सिर्फ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए इलेक्शन का अमल दरामद वो वही 3 रुकनी बेंच उसको आगे बढ़ाता रहे, लेकिन जो हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत है उसके लिए फुल कोर्ट बेंच बना दिया जाए। एतजाज हसन की बड़ी शानदार किस्म की जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू सामने आया है और उनकी सजेशन सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे जो आजम नज़ीर तारड़ साहब जो वफाकी वज़ीर कानून है, उन्होंने आज खुल के बता दिया है कि जजेस तैनाती के वक्त कमर बाजवा के कहने पर मुस्लिम लीग नून चीफ जस्टिस उमर बंदयाल साहब के आगे लेट गई थी, और जो जूनियर जजेस थे उनकी तैनाती में हमने वोट दिया था नून लीग के कहने पर, और नून लीग को कमर बाजवा ने डंडा दिखाया था और इस बुनियाद पर हमने तैनाती की थी, जो आज हमारे गले पड़ गई है वो गलती। जस्टिस शाहिद वहीद साहब का और जस्टिस हसन अजहर रिजवी साहब का कहा जा रहा है कि जी ये हमारे साथ हमसे एक बड़ी गलती होगी। बहरहाल सारी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इमरान खान को पार्टी ओहदे से हटाने की दरख्वास्त पर समाअत हुई थी कल लाहौर हाई कोर्ट में, और अदालत ने फुल बेंच के रूबरू ज़ेर समाअत दरख्वास्त की कापी पेश करने की हदायत की। अदालत ने दरख्वास्त गुजार को इसमें हुआ ये था कि चूँकि इमरान खान की तोशाखाना का जो मामला है उसमें पहले 5 रुकनी बेंच बन चुका है, और वो बेसिकली दरख्वास्त यही थी कि इलेक्शन कमीशन ने नोटिस जारी किया था और कहा था कि आपके खिलाफ आपको पार्टी ओहदे से हटाने की कार्रवाई शुरू की जाती है। उस नोटिस को चैलेंज किया था। उसमें तोशाखाना का जो नहली का फैसला था इलेक्शन कमीशन का, पूरे फैसले को चैलेंज कर दिया था, जिसकी वजह से कंट्राडिक्शन आ गई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पहले तोशाखाना नहली केस को चैलेंज किया हुआ था। तो जब यहाँ लाहौर हाई कोर्ट में फुल बेंच बन गया, इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात पर इशू फ्रेम हो गए, तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कहा कि हम अपनी दरख्वास्त वहाँ से वापस ले लेते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और यहाँ हम लाहौर हाई कोर्ट में इसको चलाते हैं। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त दी कि केस हमारा वापस किया जाए, वो दरख्वास्त ही नहीं डिसाइड हो रही। उसके ऊपर पहले नोटिस जारी कर दिया था चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने, और अभी 19 अप्रैल के लिए समाअत है उसमें, और देखते हैं कि कल है उसके ऊपर समाअत कि वो वापस होती है या नहीं होती। एक और दरख्वास्त थी जब इसका जो केस था, एक वकील है लाहौर का, और ये वो वकील है जो कहता था कि मैं मरियम नवाज का दीवाना हूँ, और पहले भी इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्तें भी दायर करता रहा। आफाक एडवोकेट चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ बदतमीजी की थी, जिसकी वजह से चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने उनको कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया था, जो उनका चैम्बर था उससे बाहर निकाल दिया था धक्के देकर, और उस वक्त जो केस खारिज किया था वो इमरान खान को ओहदे से हटाने का था, पार्टी ओहदे से। अब उस फैसले के खिलाफ वो लाहौर हाई कोर्ट आ गए हैं। तो लाहौर हाई कोर्ट में जो दूसरे फरीक हैं इलेक्शन कमीशन वगैरह, उन्होंने कहा जी कि इस तरह का जो मामला है 5 रुकनी बेंच के सामने भी पेंडिंग है, तो ये मामला भी उधर ही भिजवा दें। तो अदालत ने कहा उसके फैसले की कॉपी दें या उस पिटिशन की कॉपी दें जो लाहौर हाई कोर्ट में पेंडिंग है, तो फिर हमें आपकी बात सुन लेते हैं और ये मामला भी हम फुल कोर्ट को भिजवा देंगे। तो अब देखते हैं कि ये मामला फुल कोर्ट को जाता है और इसमें क्या डेवलपमेंट सामने आती है। जबकि दूसरी जानिब अली अमीन गंडापुर की भक्कर में जो सराय मुहाजिर थाना था उसमें भी जमानत मंजूर हो गई है। डिस्ट्रिक्ट भक्कर में 3 FIRs थी, और ये बेसिकली जब लाहौर से वापस जा रहे थे अली अमीन गंडापुर, तो जैसे ही झंग क्रॉस किया और आगे जो चेक पोस्ट आती है पहली भक्कर की, जैसे भक्कर की हदूद में आप दाखिल होते हैं, तो वहाँ पर उन पर फायरिंग की गई और उनको रोकने की कोशिश की गई। एलेज करते हैं अली अमीन गंडापुर के मुझे पंजाब पुलिस ने रोका। फिर आगे एक सराय मुहाजिर आता है अड्डा, वहां पर रोकने की कोशिश की, वहां पुलिस कहती है कि हमारे ऊपर फायरिंग की। और फिर दाजल चेक पोस्ट पर, अब दाजल चेक पोस्ट का दहशतगर्दी का मुकदमा था और बाकी 2 मुकदमे थे इक़दाम कत्ल और बाकी दफात के तहत। उन दोनों मुकदमा 3 मुकदमात थे। इस्लामाबाद से भक्कर जब लाया गया था तो 3 मुकदमात थे।
دہشت گردی کے مقدمات میں 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ہیں، آج ان کو دوبارہ عدالت پیش کیا جائے گا۔ اور جو دوسرے 2 مقدمات تھے دونوں میں سرائے مہاجر کے مقدمے میں بھی اور دوسرا جو مقدمہ تھا اس میں بھی علی امین گنڈا پور کی ضمانت منظور ہو گئی ہے۔ جے آئی ٹی کے خلاف جو پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دائر کی تھی کہ اسپیشل جے آئی ٹی بنائی گئی ہے اور پنجاب کی جو کابینہ ہے وہ تو انٹرم کابینہ ہے، کیئر ٹیکر کابینہ ہے، وہ جے آئی ٹی بنا نہیں سکتی۔ ہمارے خلاف اسپیشل جے آئی ٹیز بنا کے ہمیں ہر روز ہراساں کیا جاتا ہے اور ہمیں بلایا جاتا ہے، اور وہاں ان افسران پر مشتمل وہ جے آئی ٹی ہے جن افسران کے خلاف ہم نے 25 مئی سے ان کے خلاف کارروائیوں کے لیے ہم نے مختلف عدالتوں سے رجوع کیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے خلاف ایسی جے آئی ٹیز بنائی جا رہی ہیں اور ہمیں انتقام کا نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس پر سماعت ہوئی اور یہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب نے سماعت کی۔ سابق وزیر اعظم عمران خان سمیت دیگر کے خلاف مقدمات کی تحقیقات کے لیے قائم مشترکہ جے آئی ٹی کی تشکیل کے خلاف جو درخواست ہے اس پر پنجاب حکومت نے 2 دن کا وقت مانگا۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب نے فواد چودھری اور مسرت جمشید چیمہ کی درخواست پر جواب جمع کروانے کی استدعا کی۔ لاہور ہائی کورٹ کے 2 رکنی بینچ نے جس میں جسٹس فاروق حیدر صاحب بھی شامل ہیں، انہوں نے 19 اپریل تک پاکستان تحریک انصاف کی درخواستوں پر سماعت ملتوی کر دی اور 19 اپریل کو عدالت نے کہا کہ ہم پنجاب حکومت کا جواب دیکھ کے پھر حکم امتناعی کا بھی فیصلہ کریں گے کہ حکم امتناعی دینا ہے یا نہیں دینا، اسٹے آرڈر جاری کرنا ہے جے آئی ٹی کی کارروائی پہ یا نہیں کرنا۔ جبکہ جو شبر رضا رضوی صاحب ہیں، جسٹس ریٹائرڈ شبر رضا رضوی صاحب، جس کو جوڈیشل انکوائری کا ہیڈ بنایا تھا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پرویز الہی کی حکومت نے، ان کو ہٹا دیا گیا اور انہوں نے جن افسران کے خلاف کارروائی کا کہا تھا ان کے خلاف کارروائی نہیں کی، جس پر شبر رضا رضوی نے بڑی اہم سٹیٹمنٹ دے دی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی میں نے سفارش کی تھی تو پنجاب کی نگران کابینہ نے انہیں کلین چٹ دی، جس پر معاملات ہمارے خراب ہوئے اور انہوں نے پھر مجھے اس انکوائری کمیشن سے نکال دیا۔ انہوں نے کہا کہ نگران حکومت پالیسی معاملات پر بات نہیں کر سکتی، سفارشات کو مسترد کرنا نگران حکومت کا دائرہ اختیار نہیں تھا۔ شبر رضوی نے کہا کہ سفارشات وفاقی و صوبائی سمیت تمام حکومتوں کو ارسال کی جا چکی ہیں۔ جب پالیس آرڈر 2002 کے تحت سفارشات مرتب کی، ایم پی او کے تحت قانون میں ترمیم کی ضرورت ہے۔ سابق پنجاب حکومت نے 22 ستمبر 2022 کو ٹرائبونل تشکیل دیا۔ سابق جج نے کہا کہ کمیشن نے 18 جنوری کو رپورٹ دی تھی۔ پنجاب کی نگران کابینہ نے پولیس افسران و ملازمین کو کلین چٹ دی تھی۔ کمیشن نے ریلی میں ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کی سفارش کی تھی جو 25 مئی میں ملوث تھے۔ اب ان کا یہ کہنا ہے کہ جو میری رپورٹ ہے اس کو نگران کابینہ مسترد نہیں کر سکتی، میری رپورٹ جمع ہو چکی ہے اور جو نئی حکومت آئے گی وہ کارروائی کرے گی اور وہ کارروائی قانون کے مطابق ہوگی۔ دوسری جانب عمران خان کے خلاف جو توہین عدالت اسی 25 مئی کے واقعات کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے جب کہا تھا کہ ڈی چوک نہیں جانا اور پھر عمران خان ڈی چوک گئے تھے، پھر واپس چلے گئے، اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان نے معاملہ بڑا جو توہین عدالت کے اوپر بڑے سخت ریمارکس دیے تھے اور معاملہ بڑا خراب ہو گیا تھا، تو پھر بعد میں وہ توہین عدالت کی درخواست کو پینڈنگ رکھا گیا۔ آپ جانتے ہیں قمر باجوہ چلا گیا، چیزیں تبدیل ہو گئیں۔ حکومت نے اب سپریم کورٹ سے عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس کی جلد سماعت کی درخواست کر دی ہے۔ میں اس پر یہ بھی کہوں گا کہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب، حکومت نے یہ درخواست دی ہے کہ توہین عدالت کی عمران خان کے خلاف جو کارروائی ہے اس کو تیزی سے آگے بڑھایا جائے، تو اس میں ایک درخواست اور بھی ہے اور وہ ہے عمران خان کی درخواست ہے نیب ترمیم کے خلاف، اس کو بھی پھر ساتھ ہی فکس کر دیں اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ معاملہ، اور عائشہ شریف قتل کیس کا جو اسکو نوٹس ہے اس کو بھی ساتھ فکس کر دیں۔ وفاقی حکومت عمران خان کے خلاف تو چلی گئی ہے، عدالت کو وفاقی حکومت نے کہا کہ عمران خان کے خلاف جو کیس تھا اس کو 1 ہفتے کے لیے ملتوی کیا گیا تھا، لیکن اس کے بعد وہ سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہوا، جو بڑی زیادتی ہے۔ مہربانی کر کے ہر صورت میں آپ اس کیس کو مقرر کریں۔ تو اس پر آپ دیکھتے ہیں کہ جو عدالت ہے اس کی جانب سے کیا رسپانس آتا ہے۔ جبکہ اعظم نذیر تارڑ صاحب نے اپنا جو جرم ہے وہ تسلیم کر لیا ہے۔ اعظم نذیر تارڑ نے انکشاف کیا کہ 2 جونیئر ججوں کے حق میں اس لیے ووٹ دیا کہ عسکری قیادت نے حکومت سے کہا تھا کہ چیف جسٹس کے نامزد جج قبول کر لیے جائیں۔ اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ حکومت اور عسکری قیادت کے درمیان اس سلسلے میں کیا بات چیت ہوئی، اس کا جواب اعلیٰ قیادتیں ہی دے سکتی ہیں، میں اس بات چیت کا ایسا نہیں تھا، مجھے تو حکم دیا گیا تھا۔ اب جس بندے کی یہ اتنا سینئر وکیل ہو اور وہ کہہ جی کہ میں خود ووٹ نہیں دینا چاہتا تھا، لیکن میں نے تو اپنی قیادت کے کہنے پر، قیادت کون سی، شہباز شریف اور مریم نواز این آر او لینے کے لیے قمر باجوہ کے ساتھ ڈیلنگ چاہ رہی تھی۔ کہتے ہیں کہ بار ایسوسیشنز نے جونیئر ججوں کی تعیناتی کے خلاف جو موقف اپنایا تھا وہ درست تھا، میں خود بھی اس کا حامی تھا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان ججوں کے خلاف ووٹ دیتا میرا دل تھا، مگر حکومت کا فیصلہ ماننا پڑا، مگر پھر مستعفی بھی ہو گیا۔ جوڈیشل کمیشن کو بٹھا کر ججوں کی تعیناتی کا معیار ایک ہی بار طے کر لینا چاہیے، اور یہ سارے کا سارا جو معاملہ ہم سے کروایا گیا، ہم سے جو غلطی ہوئی، یہ غلطی چیف جسٹس کروائی گئی، کس کی جانب سے یہ غلطی کروائی گئی؟
कमर बाजवा की जानिब से। जबकि दूसरी जानिब एतजाज हसन साहब ने हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए चीफ जस्टिस को फुल बेंच बनाने की सजेशन दे दी है। उन्होंने कहा असला मसला बेंचेस की तश्कील चीफ जस्टिस के इख्तियारात का नहीं, मसला 90 रोज़ में इंतखाबात करवाने का, जिससे तवज्जो हटाने के लिए हुकूमत तमाम हरबे इस्तेमाल कर रही है। एतजाज हसन साहब ने कहा कि कोई भी ऐसा नहीं कह सकता कि आइन के तहत 90 रोज़ में इंतखाबात नहीं होने चाहिए। अगर हुकूमत ने आइनी तकाज़े पर अमल दरामद ना करने के लिए पार्लिमान का सहारा लिया है तो पार्लियामेंट तहलील होने के खतरे की जद में आ सकती है। उन्होंने कहा कि पार्लियामेंट भी तहलील हो सकती है अगर हुकूमत ने आइनी तकाज़ा पर अमल दरामद ना करने के लिए पार्लिमान का सहारा लिया तो पार्लियामेंट भी तहलील हो सकती है। ये अगला स्टेप है। शहबाज हुकूमत या काबीना के बाद पार्लिमान भी सुप्रीम कोर्ट तहलील कर सकती है। ये इतनी बड़ी एतजाज हसन साहब ये बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म और दीगर लोगों ने पार्लियामेंट के बाहर ये कह दिया है कि 14 मई को इंतखाबात नहीं हो सकते। सुप्रीम कोर्ट इस मामले को पार्लियामेंट में ले जाने वालों को तलब करे, शहबाज शरीफ को तलब करे, राना सनाउल्लाह को, और उनके बयानात की वजाहत भी मांगे। वो कहेंगे कि पार्लियामेंट ने फंड जारी करने से मना किया तो जजेस कहें कि इस मामले को छोड़ें, अपने पार्लियामेंट से बाहर के बयानात की वजाहत दें। उन्होंने कहा कि तौहीन अदालत की समाअत के लिए फुल बेंच बनना चाहिए, मगर इसके लिए ज़रूरी है कि ये फुल बेंच पर राज़ी हूँ, क्योंकि ये फुल बेंच नहीं मानते बल्कि ये -2 फुल बेंच मानते हैं। अगर ये फुल बेंच पर मान जाए तो मैं खुद ये कहूँगा कि सुप्रीम कोर्ट तौहीन अदालत की समाअत फुल बेंच में करे। जस्टिस मज़ार नकवी पर अभी तक कोई इल्ज़ाम साबित नहीं हुआ तो वो अभी बेकसूर हैं, और उनके खिलाफ जो इल्ज़ामात हैं उनके ऊपर उनको निशाना बनाना दुरुस्त नहीं है। ये कहना है एतजाज हसन साहब का। और एतजाज हसन साहब ने तो वाज़ेह कह दिया कि पार्लियामेंट तहलील हो सकती है। अब अगली चीज़ ये है कि कल शाम को एक और मुलाकात हुई है। पहले एक मुलाकात हुई थी और उसमें ये बात सामने आ रही थी कि 9/6 से जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब हैं उनको जो बरतरी हासिल है। अब ये मामला 10/5 पे पहुंच चुका है, चूँकि जो ऑनरेबल जितने भी जजेस हैं उनको पता है इस बात का कि ये मामला, अब इसमें जस्टिस अतर मिनल्ला साहब हैं, जस्टिस जो जमाल मुंदखेल साहब हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस तारिक मसूद साहब हैं, या जस्टिस काजी फैसल साहब हैं, इनके अलावा तो ये मामला अब क्लियर हो चुका कि जी चीज़ें 10/5 से हो गई हैं। तो यही वजह है कि एतजाज हसन साहब भी ये चाहते हैं कि ये मामला फिर भेज दें फुल बेंच में, और वो ये बात अगर हुकूमत इस बात पे आती है कि एजाजुल हसन और मज़ार नकवी बेंच में रहें और आप फुल कोर्ट बेंच बना दें तो ये मामला तो बहुत आगे चला जाएगा। ये हुकूमत के हाथ से निकल चुका है। और अब जो चीज़ है वो ये है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के साथ 10/5 से जो ताज़ा तरीन नंबर है वो 10/5 हो गया है, और ये आइन की बालादस्ती का नंबर है। और हम दुआ गो हैं कि जो हमारा पूरा अदलिया के निज़ाम है वो आइन के साथ खड़ा हो जाए। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान।